फेस बुक वीलॉग के साथ मैं हूं असद हसन। आजकल अगर पाकिस्तान के अखबारात देखें, पाकिस्तान के टेलीविजन चैनल्स पे होने वाले मुबाहिसे सुने तो लगता है कि एक ही मसला इस वक्त पाकिस्तान में रह गया है कि कासिम और सलमान अगर पाकिस्तान में आ गए तो क्या होगा। मुस्लिम लीग नवाज और उनकी जो लीडरशिप चंद दिन पहले तक ये कहती थी कि वो अपने पाकिस्तान के बच्चों को क्यों मरवाते हैं, अपने बच्चों को क्यों नहीं भेजते कि वो तहरीक में शामिल हों। नंबर वन तो ये कि वो मरवाते क्यों हैं, पाकिस्तान के बच्चों को भी क्यों मारने वाले अपना हाथ क्यों नहीं रोक लेते, भले कासिम और सलमान हों या ना हो। सो अब और कासिम और सलमान ने पाकिस्तान जाने का इरादा किया है तो एक हाहाकार जो है वो मची है पाकिस्तान के अंदर, और एक अजीब किस्म की डिस्कशंस हो रही होती हैं। देख के बाज़ का दिल खौलता भी है, तकलीफ भी होती है कि यार इसको टू दी पॉइंट क्यों नहीं रख सकते। कभी तो ये बात हो रही होती है कि जी वो इंतशार फैलाने आ रहे हैं, आपने पहले से ये कैसे जज कर लिया। कभी दूसरी बात ये हो रही है तहरीक इंसाफ तो जी वो ख़ानदानी और मौरूसी सियासत के ख़िलाफ़ थी, इमरान खान के बड़े हाई क्लेम से, तो अब ये कैसे हो गया। कोई ये डर का इज़हार कर रहा है जी मैं आपको बड़े वसूख से कहता हूँ उन्होंने उर्दू सीखना शुरू कर दी है। मतलब ये कि वो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में आना चाहते हैं। अगर आना चाहते हैं तो आपको ख़तरा किस बात का है। और ख़ास तौर पे मौरूसी सियासत पे कोई क्रिटिक्स, तजियाकार वो तो ये बात कर सकते हैं खान साहब आपने ये क्या किया, आपने पार्टी आप अपने बेटों को दे दी या अपनी बीवी को दे दी या अपनी बहनों को दे दी। लेकिन वो लोग कैसे इस पे एतराज़ कर सकते हैं जो उसी की छतर छाया में पले हैं और अब भी उन्हीं के लिए काम करें। मौरूसी सियासत के जो अलंबरदार हैं उन्हीं के नीचे पड़े हैं। 70-70 60-60 साल के 50-50 साल की सियासत हो चुकी है, लेकिन पैदा होने वालों को, कल के पैदा होने वालों को वो इस्लाम करने के लिए तैयार खड़े हैं। तो उनकी ये तनकीद बनती नहीं है। लेकिन मैंने बड़ा डीपली इस पे सोचा, ये बात पाकिस्तान में ज़्यादा नहीं हुई है, लेकिन फ्रैंकली उसकी वजह क्या है। मौरूसी सियासत का जो है, पहले तो ये बताएं कि मैं आपको अपना ख्याल आपके साथ शेयर करते चलूँ। मौरूसी सियासत ये है जैसे बिलावल भुट्टो साहब को या आसिफ अली जरदारी साहब को एक वसीयत की शक्ल में पार्टी मिल गई। मौरूसी सियासत ये है कि चूँकि मरीम नवाज साहिबा मियाँ नवाज शरीफ साहब की साहबजादी हैं, तो भले उस पार्टी के अंदर शाहिद खाकान अब्बासी हों, वहाँ पे साद रफ़ीक हों, वहाँ पे एहसन इकबाल साहब हों, वहाँ पे राजा ज़फ़रुल हक साहब हों, और एक लिस्ट है आप नाम लेते जाएं जिनकी बड़ी बड़ी कुर्बानियाँ हैं, जिन्होंने मुशर्रफ दौर में बड़ी तकलीफ़ें काटी हैं। लेकिन ज़ाहिर है वो कभी भी पार्टी को हेड नहीं कर सकते। पार्टी को हेड करेंगी मरीम नवाज, या मरीम के बाद शायद उनका साहिबजादा हसन और हुसैन तो शायद इस पोजीशन में नहीं है, लेकिन वो थोड़ा साइड पे रह के बाकी जो फाइनेंशियल और बिजनेस उनके हैं वो उनका ही ख्याल करते हैं। तो मौरूसी सियासत इसको कहते हैं कि जब आपको किसी के साहिबजादा होने की वजह से पार्टी या सियासत मिल जाती है। अब इसी एक और मौरूसी सियासत है, उसकी दूसरी शक्ल आप देखिए। वहाँ पे इंडिया के अंदर कांग्रेस पार्टी है, बड़ी पार्टी है, स्ट्रगल कर रही है, पोजीशन में है पिछले कई टेन्योर से, और उनके जो साहिबजादे हैं राहुल गांधी, जब उन्होंने वो पॉलिटिक्स में आए तो उनकी पार्टी ने, जब वो इक़्तिदार में भी आए तो राहुल गांधी का कहीं नाम नहीं था, वो पिछले बैक बेंचेस पे बैठे थे। और वहाँ पे उन्होंने इंगेज किया, वहाँ पे तरबियत ली। 15-20 साल से वो पॉलिटिक्स में है और अब जाके कहीं पे वो प्राइम मिनिस्टरियल कैंडिडेट हुए हैं। आपके बिलावल भुट्टो साहब तो पहले दिन नहीं, पैदा होते ही प्राइम मिनिस्टर के कैंडिडेट थे। मरीम नवाज जब से पॉलिटिक्स में उन्होंने कदम रखा वो प्राइम मिनिस्टरशिप की कैंडिडेट हैं। तो वो भी डिफरेंट है क्योंकि पार्टी अप्रूवल उनके साथ शामिल होगी, एफर्ट्स उनके साथ, स्ट्रगल उनके साथ शामिल हो गई। सो वो मौरूसी सियासत ज़रूर है, लेकिन वो मौरूसी सियासत जो है एक थ्रू प्रॉपर चैनल और एक पूरे डिस्कोर्स के नतीजे में सामने आई है। फिर पाकिस्तान के कुछ डिसऑनेस्ट, बदउन्मान, बेईमान इंटेलिजेंशिया के लोग वो एग्जांपल्स देते हैं अमेरिका की। जी सदर बुश थे, फिर उनका बेटा बुश आ गया, ठीक है ना जी, ट्रंप हैं और अब अपने वो बेटे को आगे लाना चाहते हैं, ठीक है ना। तो ये बदउन्मानी इसलिए है कि अगर सदर बुश रिपब्लिकन पार्टी के प्लेटफॉर्म से प्रेसिडेंट बने थे, सीनियर बुश, और उनके कई 2 टेन्योर के बाद अगर वो बने जॉर्ज डब्ल्यू बुश जो हैं वो अगर प्रेसिडेंट बने, तो वो सदर बुश की अप्रूवल पे नहीं बन गए थे। जॉर्ज डब्ल्यू बुश ने प्राइमरीज के अंदर कंटेस्ट किया, पार्टी के प्लेटफॉर्म से नॉमिनेशन के लिए कंटेस्ट किया, और उसके बाद रिपब्लिकन जो वोटर्स हैं प्राइमरीज के अंदर उन्होंने उनको इलेक्ट किया, और फिर वो जाके पार्टी के प्लेटफॉर्म से प्रेसिडेंशियल नॉमिनेशन जीतने में कामयाब हुए और फिर वो इलेक्शन हुआ। वो किसी सदर के होने की वजह से नहीं आ गए थे। तो ये बेईमान माफिया जो है ये वो इस तरह की बातें करता है, तो ज़रा अपने कान खुले रखने चाहिए। अब आ जाते हैं कि जी ओके, एक लम्हे के लिए अगर सोचें कि इमरान खान ने सरेंडर कर दिया है, और एक लम्हे के लिए अगर ये सोचें कि इमरान खान भी मौरूसी सियासत की तरफ आ गए हैं, और अब अगर कल कलाम
نامینیٹ ہو جاتے ہیں کہ جی ان کی فیوچر پارٹی جو ہے وہ قاسم اور سلمان جو ہیں وہ اس کی ٹیک کیئر کریں گے. تو اب یہ جو رونا دھونا ہے نا، یہ جو چیخیں سنائی دے رہی ہیں میرے خیال میں، اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ ان لوگوں نے یہ ذہن میں سوچ لیا ہے کہ اگر اس وقت پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ عمران خان کے خلاف ہے اور اس کے ساتھ وہی سلوک ہوتا ہے جو جنرل ضیاء الحق کے دور میں ایک مقبول لیڈر کے ساتھ ہوا تھا، ان کے ساتھ وہی سلوک ہوتا ہے جو وہاں پہ مصر میں محمد مرسی کے ساتھ ایک فوجی سربراہ کی قیادت میں ہو گیا اور وہ جیل میں ہی ان کا انتقال ہو گیا، تو اس صورت میں یہ پارٹی ڈیزالو ہو جائے گی، کیونکہ پارٹی کے کئی حصے بکھرے ہو جائیں گے ان کے خیال میں. پاکستان تحریک انصاف، فلاں گروپ، نون گروپ، جیم گروپ، چے گروپ، میم گروپ، تو اس میں سے کئی گروپ بن جائیں گے تو پارٹی ڈیزالو ہو جائے گی، لوگ ڈس اپوائنٹ ہو جائیں گے. بھلے اگلے 2-3 الیکشنز میں جو ہے وہ الیکشن کی جو کہتا ہے ووٹ کی جو شرح ٹرن آؤٹ جو ہے وہ 20% رہے، لوگ بے دلی میں سے پولنگ بوتھ پہ جائیں یا نہ جائیں، لیکن یہ جو سو کالڈ اسٹیبلش پارٹیز ہیں یہ اقتدار کرتی رہیں گی. عمران خان کا صفایا ہو جائے گا، یہ اس لیے بڑے مطمئن تھے. اور اب اگر فیملی کے اندر سے کوئی آ گیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو عمران خان کا جو ووٹ ہے وہ انٹیکٹ رہے گا. یعنی علیمہ خان صاحبہ آ جاتی ہیں سامنے، اگر ان کے بچے عمران خان کے آ جاتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پارٹی بھی انٹیکٹ رہے گی، عمران خان کا ووٹ بھی رہے گا، تو ہمارا کب بنے گا صاحب؟ یہ اس بات کی تکلیف ہے. ہم اب بھی یہ کہتے ہیں کہ ہم ایسی کسی بھی موو کے نظریاتی طور پہ خلاف ہیں. پارٹی کے اندر ووٹ ہونا چاہیے، ووٹ کے نتیجے میں لیڈرشپ الیکٹ ہونی چاہیے، بلکہ پاکستان پہ تحریک انصاف ہی نہیں، ہر پارٹی کے اندر اصولاً یہ ہونا چاہیے کہ ہر کانسٹیچوئنسی کے اندر پرائمریز ہوتے ہیں. یعنی پہلے پارٹی کے رجسٹرڈ ووٹر جو ہیں وہ تعین کرتے ہیں کہ اس حلقے سے کون کینڈیڈیٹ جو ہے وہ سب سے زیادہ سوٹیبل ہوگا. امریکہ میں یہی ہوتا ہے، جمہوریت میں یہی ہوتا ہے. یہاں پہ سینٹ کے لیے بھی پہلے پرائمریز ہوتی ہیں، کانگریس کی آپ سینٹ ٹکٹ جیتتے ہیں، نامینیشن جیتتے ہیں پارٹی سے تو اس سے پہلے بھی پرائمریز ہوتے ہیں. پرائمریز کا مطلب یہ ہے کہ جیسے آپ کا حلقہ ہے، فار ایگزامپل حلقہ NA1 ہے، تو اگر وہاں سے تحریک انصاف نے کسی کو پرچی ٹکٹ دینی ہے تو اس سے پہلے وہ 3 کینڈیڈیٹ پوٹینشیل کینڈیڈیٹس کا وہ بتائے گا کہ یہ اس میں انٹرسٹڈ ہیں، وہ لوگ اپنا ایجنڈا دیں گے، لوگ دیکھیں گے کہ ان میں سے کون سوٹیبل ہے. تو اس حلقے کے جو رجسٹرڈ ووٹر ہیں، 2000 ہیں، 10,000 ہیں، 15,000 ہیں، تو وہ ووٹ ڈالیں گے ایک دن الیکٹرانکلی یا باقاعدہ پولنگ بوتھ پہ آ کے، اور وہ جس امیدوار کے حق میں زیادہ فیصلہ آئے گا اس کو ٹکٹ ملے گی، پھر وہ جا کے جنرل الیکشن میں کنٹیسٹ کرے گا. ہم تو کہتے ہیں کہ نیچے کے لیول سے لے کے پرائم منسٹر کے عہدے تک کے لیے اسی طریقہ کار کو اڈاپٹ کیا جانا چاہیے. لیکن یہ جو چیخیں ہیں، میں آپ کو صرف وہ اس لیے بتا رہا تھا کہ یہ چیخیں اس لیے لگ رہی ہیں کہ ان کی جو ایک امید بندی ہے نا کہ جو پارٹیاں ہماری زیرو ہو چکی ہیں، لوگوں سے ہم دور ہو چکے ہیں، لوگوں کی ہمارے حصے میں صرف نفرت آ رہی ہے اور لوگ ہم سے بد ظن ہیں، لیکن ان کی امید اقتدار کے ساتھ اس لیے جڑی ہے کہ ان کو یہ لگتا ہے کہ ان کا جو سب سے بڑا مخالف ہے اس کی کوئی انتہائی خطرناک کسی فیٹ یا اس کے نتیجے پہ وہ پہنچنے والا ہے، تو یہ پارٹی جو ہے وہ ڈیزالو ہو جائے گی. تو یہ پارٹی پھر ڈیزالو نہیں ہوگی اگر فیملی کے اندر سے کوئی کینڈیڈیٹ سامنے آتا ہے. ہاں، اس صورت میں آپ اس کو کچل سکتے ہیں، تقسیم کر سکتے ہیں. جب آپ نے 10 کینڈیڈیٹ کھڑے کر دینے ہیں، لیٹس اسیوم کہ جی خدا خاکم بدن کہ آج اگر عمران خان کو آپ منظر سے ہٹا کے دیکھیں تو پھر شاہ محمود قریشی صاحب آ جائیں گے، مراد سعید صاحب آ جائیں گے، جی فلاں حماد اظہر صاحب آ جائیں گے، جو بڑے بڑے اسٹالورٹس ہیں ان کی گروپنگ وہاں پہ ہو جائے گی اور پارٹی جو ہے وہ الٹیمیٹلی ووٹ تقسیم ہو جائے گا اور پارٹی چند سیٹیں بھی نہیں لے سکے گی. لیکن اگر وہ پارٹی فیملی کے بینر کے نیچے کھڑی ہوئی تو پھر وہ عمران خان سے محبت اور ہمدردی وہ انٹیکٹ رہے گی، پارٹی انٹیکٹ رہے گی. تو یہ جو چیخیں آپ سن رہے ہیں نا کہ وہ آ رہے ہیں، وہ اردو سیکھ رہے ہیں، وہ حال دہائی ہے کہ اردو سیکھ رہے ہیں، ہمارے بڑے معتبر ذرائع بتا رہے ہیں. میں نون لیگ کے کچھ لیڈرز کو میں نے ٹی وی پہ سنا ہے، میں ان کو کوٹ اینڈ کوٹ میں یہ کہہ رہا ہوں نام لیے بغیر. تو یہ رونا دھونا بنیادی طور پہ اس وجہ سے ہے. تو اور پھر یہ تانے کہ جی یہ تو موروثی سیاست، ارے موروثی سیاست تو نہیں ہونی چاہیے، لیکن یہ وہ بات کریں جو موروثی سیاست کے خلاف بات کر رہے ہیں. آپ کون ہیں بھائی صاحب؟ کس پلیٹ فارم سے یہ بیٹھ کے یہ باتیں کر رہے ہیں؟ بس اتنا ہی سمجھانا تھا. Okay, let's go.